बचपन से ये तो था कि मैं बड़े होके मुल्क के लिए कुछ करूँगी। ऐसा नहीं था कि मैं कोई ये कभी सोचती थी कि मैं अपने लिए कुछ करूँगी। मैं जो लोग कहते थे ना कि तुम्हें बड़े होके क्या बनना है, तो मैं कहती थी ये क्यों कहते हैं बड़े होके क्या बनना, बनता थोड़ी आदमी। ये कहना चाहिए कि बड़े होके क्या करना है, करना क्या है आपको और किसके लिए करना है। मैंने कहा क्या करूँ, मैंने कहा अच्छा ये हो सकता है कि फिर मैं अपने तौर पे 100 बच्चों को अपनी ज़िंदगी में, जो भी शौकीन बच्चे हैं, अगर उनको मैं पढ़ा दूँ, मेरे दिल की खुशी पूरी हो जाएगी। कि चंद एक को मौका दे दिया अल्लाह ताला ने मेरे ज़रिए। मेरा नाम है परवीन राव और मैं हूँ पाकिस्तान। मैंने उर्दू लिटरेचर में मास्टर्स किया है और पढ़ने पढ़ाने का बहुत शौक़ था। मैं अदब से ताल्लुक़ रखती हूँ, मैं मज़ामीन लिखती हूँ, मज़ामीन छप चुके हैं, बल्कि किताबें भी आ चुकी हैं। और शौक़ ये था कि स्पेस में जाके कुछ करो, साइंस, स्पेस साइंस पढ़ूँ। लेकिन जैसे कि हमारे यहाँ होता है, लड़कियों को ज़्यादा मौक़े नहीं मिलते और मुझे भी तालीमी करियर में रुकावटों का सामना करना पड़ा। लेकिन क्योंकि उर्दू लिटरेचर भी मेरा शौक़ था, तो इसलिए फिर साइंस अगर छूटी तो उर्दू लिटरेचर में मैंने मास्टर्स कर लिया। गो के बहुत रुकावटों के बाद किया। तो जब वो रुकावटें पेश आई थी तो उस वक्त मुझे एहसास हुआ था कि पाकिस्तान में हमारे लड़कियों के लिए पढ़ाने का रुझान नहीं है, और अगर कोई पेरेंट्स पढ़ाना चाहते हैं चंद एक, तो उनका ये मसला है कि वो अफोर्ड नहीं कर सकते। मैंने मास्टर्स तो कर लिया, अपनी एजुकेशन कंप्लीट कर ली, और फिर मुझे लगा कि अच्छा जब तक शादी नहीं होती तो मैं दूसरों को पढ़ा दूँ, क्योंकि मैं लिखने पढ़ने से ताल्लुक़ रखती हूँ, मेरा सारा हल्का भी लिखने पढ़ने वाले लोगों का है। तो मैंने उनसे मशवरा किया तो हमें एक सूझ गया कि हम थोड़ी सी प्रिंटिंग का काम कर सकते हैं। एक तरह से मुझे पार्टनरशिप भी मिल गई, और जब सोचा तो खट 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 काम हो गया और हमें अच्छे क्लाइंट्स भी मिल गए। यानी 4-5 महीने के अंदर मेरे पास इतने पैसे आ गए कि मैंने एक किराए पे मकान ले लिया और स्कूल शुरू कर दिया। और मैंने ये सोचा कि ये वो जगह है जहाँ की कोई और दूसरा स्कूल नहीं है, और इनको हम 30 रुपये फ़ीस पे स्कूल खोल देते हैं ताकि टीचर्स का खर्च निकलता रहे और एक स्कूल बने और मैं उसका एक स्टैंडर्ड मेंटेन कर दूँ, स्कूल सेल्फ सफिशिएंट हो जाएगा। सारे बच्चों को जो गलियों में खेल रहे थे उन्हें ढूंढ ढांढ के दाखिल भी कर दिया, और बच्चे जाने लगे। जब एक ही महीना हो गया कि भाई क्या हुआ, कहने लगे हम तो समझे थे फ्री है स्कूल, तो हम तो 30 रुपये नहीं दे सकते, तो अगर दे सकते होते तो हम किसी स्कूल में पढ़ रहे होते। उस वक्त मुझे ये एहसास हुआ कि ये तो दुनिया ही कुछ और है। अच्छा, मैंने कहा बात सुनो, तुम 1 रुपया दे सकते हो? मैंने पेरेंट्स को तो ला ताल्लुक़ कर दिया ना उनसे, बच्चों से। तुम्हें शौक़ है पढ़ने का? हाँ शौक़ है। 1 रुपया दे सकते हो? उसने कहा कि हाँ 1 रुपया दे सकते हो। मैंने कहा ठीक है, तुम 1 रुपया फ़ीस देना और यहाँ पे पढ़ना, मैं स्कूल के बाहर लिखवा देती हूँ कि 1 रुपया स्कूल, तुम्हें मसला ही नहीं होगा, लेकिन तुम पढ़ाई ना छोड़ो। वो दोबारा फिर तो हमारे पास इतने बच्चे आ गए कि संभालना भी मुश्किल हो गया था। दाखिल हो गए, फिर दूसरों को भी पता चलता जा रहा है। इस स्कूल को फाइनेंशियली हम 3 लोग चला रहे हैं। एक डोनर इमरान हुसैन, वो हमारा तकरीबन 70% फाइनेंशियली 4 साल से सपोर्ट कर रहे हैं, और एक अब्दुल हसीब साहब हैं, वो हमारा 5% कर रहे हैं, और बाकी 20% फाइनेंशियली और फिज़िकली 100% ये मैं खुद कर रही हूँ। हमारे स्कूल में एक फ़र्क है दूसरे स्कूलों की निस्बत, जो ज़्यादा फ़ीस लेते हैं या कम फ़ीस लेते हैं, उनकी निस्बत ये फ़र्क है कि हम सिर्फ पढ़ाते नहीं, हम उन्हें समझाते भी, क्योंकि जानने में और समझने में बहुत फ़र्क है। जानना तो रट्टे के साथ हो सकता है, और समझना तो आपको समझ से ही मिलेगा।
دیکھیں اردو جب آپ گھر میں بول رہے ہوتے ہیں اور اسکول میں بچہ پڑھ رہا ہوتا ہے تو اسے رٹنا نہیں پڑتا، کیونکہ جب وہ گلاس کہہ رہا ہے اور لکھ رہا ہے تو اسے پتہ ہے کہ کس کو گلاس کہا ہے، لیکن انگریزی میں وہ رٹ لیتا ہے اور امتحان دے لیتا ہے، جس کی وجہ سے آگے جا کے فیل ہو جاتا ہے اور انجینئرنگ یا ہائر کوالیفیکیشن کے لیے پرسو نہیں کر سکتا۔ تو میں نے کہا کہ ان کو ایسے سسٹم میں پڑھایا جائے۔ وہ میں نے ڈسکور کر لیا تھا کہ مونٹسری سسٹم جو ہے، ماریا مونٹسری سسٹم، وہ ایکوپمنٹ ایسے ہیں کہ ان کے ساتھ پڑھانا سکھایا جائے تو بچہ رٹتا نہیں ہے۔ ہمارا اسکول جو عمل دانش اسکول جو ہے، یہ 4 ڈائمینشنل اسکول ہے، جسے میں چومکھی چراغ کہتی ہوں یا چومکھی ماڈل، یعنی اس کی 4 ڈائمینشنز ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ 1 روپیہ مہینہ فیس پہ اعلیٰ تعلیم، دوسرا ہے کہ بڑی عمر کے بچے جنہیں دوسرے اسکول داخل نہیں کرتے انہیں ہم پڑھا دیتے ہیں 3 سال میں فاسٹ ٹریک پہ۔ عمل دانش تیز رفت اسکول اس ڈائمینشن کا نام ہے۔ میں اپنے گاؤں 4 کلاس میں پڑھتا تھا، میں عمل دانش اسکول آیا تھا، پھر مجھے کیا پتا میں نرسری کلاس میں ہوگا، مجھے کچھ بھی نہ آیا تھا۔ میں جب اس اسکول میں آئی تھی تو 2006 میں آئی تھی اور اب میں میٹرک کلاس میں ہوں اور میری ایج 16 ایئرس ہے، اور مجھے اس اسکول سے بہت فائدہ ہوا ہے۔ میرے کو 1 سال میں 2 کلاسز کرنے کا موقع ملا ہے اور اب میں اپنی ایج کے مطابق اپنی کلاس میں ہوں۔ 3rd ڈائمینشن ہے کہ بڑی عمر کی عورتوں کو تعلیم بالغہ کے نام پہ ہم ان کا بنیادی سلیبس پڑھاتے ہیں جو ان کی ضرورت کا ہے، کہ انہیں مسالوں کے نام آئیں، بسوں کے نام پڑھنے آئیں، نمبرز پڑھنے آئیں اور وہ بورڈ پڑھ سکیں اور شناختی کارڈ نمبر پڑھ سکیں، لکھ سکیں اور اپنا ایڈریس پتہ ہو۔ پڑھنے کا مجھے بچپن سے ہی شوق تھا، ماں باپ پڑھا نہیں سکتے تھے، اسی لیے اب مجھے بہت زیادہ شوق تھا، تو مجھے ٹیچر نے کہا کہ آپ پڑھ سکتی ہو اب بھی، تو میں نے پھر پڑھنا شروع کیا۔ اب مجھے بہت کچھ آ گیا پڑھنا، باہر جاتی تھی نظر دیکھتی کہ دل جاتا یہ کیا لکھا ہوا کیا ہے، اب پڑھ سکتی ہوں اور مجھے اچھا لگتا ہے، بہت زیادہ اچھا لگتا ہے۔ 4th ڈائمینشن جو ہے اس کا یہ ہے کہ میں نے انہی ٹیچرز کو جو کہ بچوں کو پڑھا رہی ہیں ان کو قرض حسنہ پہ پڑھانا بھی شروع کیا ہوا ہے۔ اس کو ہم یہ کہتے ہیں کہ پڑھو اور ایک کو پڑھاؤ، کیونکہ جب وہ قرض حسنہ واپس کرتی ہیں تو دوسری کو وہ ملتا ہے اور وہ چین چلتی رہتی ہے۔ جب میں یہاں آئی تو میڈم نے مجھ سے کہا کہ آپ نے بس میٹرک کیا ہوا اور آگے نہیں پڑھا، تو میں نے کہا نہیں پڑھنا تو چاہتی ہوں لیکن افورڈ نہیں کر سکتی ہوں یہ سب چیزیں، تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ ٹھیک ہے آپ یہاں پہ پڑھیں اور پڑھائیں، تو میں نے کہا وہ میں کیسے کر سکتی ہوں، پڑھوں گی یا پڑھاؤں گی، تو انہوں نے کہا نہیں آپ پڑھ بھی سکتی ہو پڑھا بھی سکتی ہیں۔ اس کے بعد پھر میں نے کالج میں ایڈمیشن لیا، ریگولر جاتی تھی میں کالج، میڈم نے مجھے الاؤ کیا ہوا تھا کہ آپ مارننگ میں ریگولر جائیں اور آفٹرنون میں پڑھائیں۔ میری خواہش یہ ہے کہ جیسے ہم نے یہ اسکول بنایا ہے اور اس کا ایک نظام بنایا ہے اور یہ بہت آسان اور سستا نظام ہے، اگر حکومت بھی ہمارے ساتھ چلیں اور اس کو ریئلائز کر لیں تو وہ بہت جلدی اس ملک کے لیے ایک پازیٹیو کام کر سکنے کے قابل ہو سکتے ہیں۔ یہ جو میں نے اسکول بنایا ہے مجھے 17 برس لگے ہیں، تو اس کو بنا کے میں نے ابھی صرف یہ محسوس کیا ہے کہ ابھی تو ابتدا ہے، یعنی اسے میں نے ابھی تیار کیا ہے اور سیکھا ہے کہ ہمارے ملک کے دیہاتوں کو کیسا اسکول چاہیے، کیسا ماڈل چاہیے، کیسا وے آف ٹیچنگ چاہیے، یہ بنا ہے، اور اب اس کو مجھے سارے ملک میں امپلیمنٹ کرنا ہے۔ میرا ویژن تو مرتے دم تک اگر اس سے زیادہ ملکوں میں بھی ہو جو غریب ہیں تو وہاں پہ جا کے بھی ختم نہیں ہوگا، یہ تو اتنا بڑا ہے۔